बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। दोस्तों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो जो है ना दोनों चैनल्स पे अलग अलग टॉपिक्स पे मैं बनाता हूं, तो ज़रा देखा करें। और इसलिए डिफरेंट बनाता हूं, एक दूसरे से सिमिलैरिटीज़ नहीं होती इसमें, क्योंकि जो है ना वो फिर पब्लिक ये सोचेगी यार सेम वीडियो हमने यहाँ देखी, सेम वीडियो वहाँ क्यों देखें। इसलिए दोनों चैनल्स पे डालता हूँ। वजूहात कभी इंशाल्लाह बताऊँगा। अच्छा, मामला क्या है? आपने थंबनेल देखे, अल्ताफ़ हुसैन जो है वो इस्टेब्लिशमेंट का बगल बच्चा, कठपुतली और पता नहीं क्या कुछ इल्ज़ामात अल्ताफ़ हुसैन साहब के ऊपर लगाए गए हैं। एक व्लॉग में मैं देख रहा हूँ, बल्कि एक व्लॉग में नहीं, कुछ लोगों को है ये, ठीक है, कि अल्ताफ़ हुसैन ने कत्ल कराया महाजिरों का और ये कर दिया वो कर दिया। फिर आफाक अहमद साहब भी जो हैं उनके ऊपर भी, फिर एम पाकिस्तान वाले सब लोग, बेसिक जो हैं वो अल्ताफ़ हुसैन और आफाक अहमद, इन लोगों ने महाजिरों का कत्ल कराया। इसके ऊपर ज़रा सी बात देखें। आपस के जो इनके फड्डे थे, जब ये एम हकीकी और मुत्तहदा जो थी, तो इसमें बहुत फड्डे हुए। ये तो हमने भी देखा, लाइन्स एरिया का इलाका था, हम लोग कहीं रिलेटिव्स के यहाँ गए हुए थे, तो वहाँ पर हमने स्ट्रेट फायरिंग्स देखी, तब पता चला कि हकीकी भी कोई जमात है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें फिर इनमें वो होता क्या था, असल में होता था कि कोई हरकत करता था और ये लोग आपस में लड़ते थे। इसमें लाशें गिरी हैं एक दूसरे की, और ये सारी जो थी ये बेवकूफ़ियाँ थी। इन लोगों को जो यूनिट इंचार्ज, सेक्टर इंचार्ज वगैरह थे, इन लोगों को चाहिए था एक दूसरे से मशावरत करते, कम से कम यार हम लोग उर्दू बोलने वाले महाजिर लोग हैं, आपस में लड़े नहीं, ठीक है। उस चक्कर में कई महाजिर जो हैं वो आपस में लड़ लड़ के मर गए। डिवाइड एंड रूल वाला मामला था ना, वो ये हुआ एम हकीकी बनने से, यानी कि महाजिर कौमी मूवमेंट से और मुत्तहदा और हकीकी, ये दो धड़ बनने के बाद जो है ना ये मामलात हुए थे, जिसका बहुत बड़ा नुकसान हुआ महाजिरों को। लेकिन अब उसूलन क्या है कि इस वक्त जो करंट सिचुएशन है उसमें ये कह देना कि अल्ताफ़ हुसैन एक पपेट है और उसको दोबारा लाया जा रहा है, पपेट को दोबारा लाया जा रहा है। देखिए, पपेट जो था ना वो 36 साल बाहर नहीं बैठता, ठीक है। पपेट वो है, मुल्क को, कौम को लूट के, आपस में लड़वा के, 4 साल इलाज का बहाना या दिमागी मरीज होने का बहाना करके बाहर चला जाए, और जब मौका मिले तो फिर आ जाए यहाँ पर, आके जो है बड़बोलियाँ बना करना शुरू कर दे। किसी को दिल का मर्ज है, किडनी का मर्ज है, खूनी आबादी बवासीर हुई हुई है, वो बाहर चला जाता है कि 4 महीने या 4 दिन के लिए ऑपरेशन के लिए जा रहा हूँ, उसके बाद वापस आ जाऊँगा। फिर एयरपोर्ट पे पहुँचता है, पूरा नादरा पहुँच जाता है, बायोमेट्रिक होता है, केसेस माफ़ हो जाते हैं, चल मेरा भाई, और वो फिर आ जाते हैं। ये होता है पपेट, ठीक है। अल्ताफ़ हुसैन अगर पपेट होते या आफाक अहमद साहब पपेट होते, तो इन लोगों को कब के जो है बड़ी आला वजारतें मिल गई। एक साहब को मैं देख रहा था, वो कह रहे हैं यार अल्ताफ़ हुसैन तो ऐसा लीडर है, ना तो कभी खुद एमएनए बना, ना एमपीए बना, ना उसने कभी जो है वो उसमें वज़ीर आज़म बनने के लिए कोशिश की, तो ये तो कोई लीडर ही नहीं हुआ। अबे भाई, आप लोग मतलब क्या, ये जो है ना, अब अल्ताफ़ हुसैन समझे नहीं हो, असल में आप लोगों को समझ में नहीं आता। ना आफाक अहमद समझ में आ रहे किसी को, ना अल्ताफ़ हुसैन समझ में आ रहे। देखिए, मैं दोनों लीडर्स की बात इसलिए करता हूँ क्योंकि आफाक अहमद इस वक्त यहाँ पर हमारा केस लड़ रहे हैं महाजिरों का, और अल्ताफ़ हुसैन बाहर बैठ के पूरे मुल्क का केस लड़ रहे हैं। ये दो चीज़ें हैं। आप लोगों में अक्सर लोगों को होता है कि नहीं यार, आप शहरियार भाई जो आप सिर्फ अल्ताफ़ की या सिर्फ आफाक की बात करें, नहीं भाई नहीं, मैं दोनों को बेहतरीन लीडर मानता हूँ, इसमें कोई शक नहीं है, दोनों बहुत आला लीडर हैं। बस एक हो जाए किसी तरीके से ना, फिर देखें, मतलब आप वो हाथी की मिसाल हो जाएगी कि जिसको जो गर्दन घुमा के अगर देख लेके उसकी जिसामत कितनी, तो पूरे जंगल में तबाही मचा दे, ये वो सीन हो जाएगा, ठीक है ना। और मैं ये चाहता हूँ कि आपस में इत्तेहाद हो किसी भी तरीके से। जब उन लोगों के जो अजली दुश्मन है उनके साथ इत्तेहाद हो सकता है, तो इनके साथ भी हो सकता है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर एक बात बताऊं, इस वक्त कल एक अभी थोड़ी देर पहले एक भाई ने मुझे मैसेज किया कि भाई महाजिरों को जो है वो नौकरियां नहीं दी जा रही हैं, इसमें मैं सबसे बड़ा विक्टिम हूँ, ठीक है। जॉब्स नहीं है हमारी, हम लोग ऑनलाइन काम कर रहे हैं, ठीक है। जॉब्स नहीं मिलती हम उर्दू स्पीकिंग्स को, किसी फैक्ट्री में चले जाएं, मैं तासुबाना बात नहीं कर रहा हूँ, सराइकी, सिंधी, पख्तून, ठीक है, और बलोच, ये तीन कौम, जिनमें बलोच की तादाद भी कम है, सराइकी, सिंधी और पख्तून, ये ज़्यादातर लोग बैठे हुए हैं, और वो अपने ही लोगों को सपोर्ट करते हैं, ठीक है। आपको कहीं पे अगर होता है कोई सपोर्ट कर भी दे, तो उसमें ये कि आप एक का दुक्का कोई, ठीक है। लेकिन अपने उर्दू स्पीकिंग जो है ना, जो जहाँ पर बैठे हुए फैक्ट्रीज में, वो अपने लोगों को सपोर्ट नहीं करते। कंपनीज में चले जाएं, कहीं कोई सपोर्ट नहीं करेगा,
ٹھیک، وہ کہتے ہیں ابے بھائی یہ ماجر ہے، یہ کاٹ کرے گا کیوں؟ یہ ہماری عادت ہے ایک دوسرے کی کاٹ کرنا، ہماری ہمت نہیں ہوتی کہ سندھیوں کی یا پٹھانوں کی یا سرائکیوں کی کاٹ کریں۔ یہ میں فیکٹ بتا رہا ہوں، یہ ہم لوگوں کے اندر کیڑا ہے، اپنے لوگوں کی کاٹ ضرور کرتے ہیں۔ ابھی ہمارے بھائی جو ہیں انہوں نے بیسک شکوہ کیا کیا، شکوہ یہ کیا کہ بھائی سیلریز کم مل رہی ہیں، یہی تو رولا ہے۔ پیپلز پارٹی کہتی کچھ ہے کرتی کچھ ہے۔ آپ کو یاد ہوگا جب یہ چیف منسٹر بنے تھے مراد علی شاہ صاحب، انہوں نے کہا تھا کہ مزدور کی تنخواہ 37,000 سے 40,000 ہونی چاہیے، لیکن 15-16 ہزار پہ 10,000 5 سال، اس مہنگائی کے دور میں 5 سال میں نے کام کیا 10,000 روپے پہ۔ آپ امیجن کر سکتے ہو 25-30 ہزار 40,000 روپے اس کمانے والا بندہ 10-10 ہزار روپے پہ کام کرنے میں مجبور ہے، ٹھیک ہے؟ اور وہاں پر جہاں پر کام کرتے ہیں تو وہاں پر ایک ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ آپ کو یہ والی لینگویج آنی چاہیے۔ نہیں آتی ہے ہمیں، ہم اردو اسپیکنگ ہے، ہمیں انگلش تھوڑی بہت آتی ہے، تھوڑی بہت جو وہ سمجھ لیتے ہیں، باقی پاکستانی جو زبانیں ہیں جن میں بیسک پنجابی ہے سندھی ہے، یہ زبان سمجھ لیتے ہیں تھوڑی بہت تو پتہ چل جاتا ہے، لیکن بول نہیں سکتے، ٹھیک؟ لیکن اب وہ ان کی ڈیمانڈ ہوتی ہے یہ نہیں، یہاں کام کرنے تو آپ کو یہ زبان آنی چاہیے۔ یہ میرے ساتھ ہوا ہے یہاں پر، میں ادارے کا نام نہیں لوں گا، بلا وجہ میں اس کے لیے جو وہ بدنامی ہوگی، کیونکہ جس کے پاس میں تھا ان کی ڈیمانڈ یہ تھی، ٹھیک ہے؟ اب آپ بتائیے کہ جہاں پر یہ لسانیت چل رہی ہے، پورے ہمارا شہر ہمارے ہی لوگ سب پاکستانی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن کراچی والوں کو بیسکلی سائیڈ لائن کر کے رکھ دیا ہے۔ آپ بتائیں مہنگائی کے دور میں ہم حرام کے پیسے کے الیکٹرک کو دے رہے ہیں۔ کل وہ سکھر کے جو نہیں وہ میئر جو تھے ارسلان شاہ شیخ، وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی وہ آپ جو ہیں وہ اس کی بات کیوں نہیں کرتے، بجلی کی بات کیوں نہیں کرتے؟ وہ آپ کے ہی تو زرداری صاحب نے 20 سال کا مزید کے الیکٹرک کو جو ہے وہ لائسنس دیا ہے، آپ کیوں نہیں بات کرتے اپنے جو پارٹی کے صدر ہیں ان کے بارے میں؟ آپ کیوں نہیں آواز اٹھاتے کہ آئی پی پیز کو جو ہے وہ آپ کے ہی تو لوگ زرداری صاحب کا اور پی ایم ایل این کا جو ہے وہ آئی پی پیز کا سارا جو ہے وہ معاملات یہ ان کے ہیں، سب یہی لوگ تو ہیں، ہم لوگ کیوں بھر رہے ہیں؟ آپ لوگوں میں اتنی سی جرت نہیں ہے کہ اپنے لیڈروں کو بولیں غلط ہے، نہیں کریں گے، عوام پس رہی ہے۔ اس وقت کا ڈر خوف ہی نہیں ہے کہ جب عوام سڑک کے اوپر نکل آئے گی۔ بجلی کا بل کون دے گا؟ ٹھیک ہے، 200 یونٹ ہو جاتا ہے، وہ 20-25 مطلب 35 روپے فی یونٹ کے حساب سے بل آ جاتا ہے، پھر وہ عوام کہاں سے بھرے گی؟ گیس میں جو وہ لوڈ شیڈنگ ہم لوگ برداشت کر رہے ہیں، ہمارے ہی ملک کا سوئی صدرن سے گیس آ رہی ہے، لیکن پھر بھی یہ کہ قطر سے جنگ ہو رہی ہے اس لیے قطر سے گیس آ رہی ہے، کوئی پونکا قطر سے گیس آ رہی ہے۔ ہائیڈرنٹ ہماری ہی لائنوں میں ہائیڈرنٹ لگا لگا کے کون خبیث جو ہے وہ بیچ رہا ہے پانی، ہم بھی پانی جو ہے وہ خرید رہے ہیں۔ یہ یہودیوں کی حرکتیں ہیں کہ پانی جو ہے وہ بیچتے ہیں، پانی کا سودا کرتے ہیں، وہ ہمارے مسلمان ملک کے اندر یہ ہو رہا ہے کہ ہم پانی خرید رہے ہیں، اپنے ہی حصے کا پانی خرید رہے ہیں، ہماری لائنیں توڑ کے ہم ہی کو پانی بیچا جا رہا ہے۔ یہ آپ ظلم دیکھ لیں کون کر رہا ہے، یہ پیپلز پارٹی کی حرکتیں ہیں، ٹھیک ہے؟ اور ان کو ڈر ہے کہ کوئی آ کے جو ہے نا وہ اس کو صحیح نہ کر دے، یا تو آفاق صحیح کرے گا یا الطاف صحیح کرے گا، یہ دو ہیں جو صحیح کر سکتے ہیں، اور ان دونوں کا ڈر ہے، ان کو سائیڈ میں لگاؤ، ہم مہاجروں کو بانٹ دو، ادھر پیپلز پارٹی میں، پی ٹی آئی میں، نون لیگ میں، جمعیت میں، جماعت اسلامی میں، اور کہاں کہاں سنی تحریک میں لے دو، اور اس کے بعد یہ تتر بتر ہو گئے، اب یہاں پر راج کرو، ٹھیک ہے؟ جماعت اسلامی کا ایک الگ رولا ہے، پیپلز پارٹی کا الگ رولا ہے، اس کا نون لیگ کا الگ رولا ہے، کوئی سکون میں مہاجر نہیں ہے۔ ایک بات یاد رکھیں، آپ نے ایک بھی کہیں جلسے میں تقریر میں جو ہے وہ جو ایم کیو ایم سے نکل کے پیپلز پارٹی میں گئے کسی کو دیکھا؟ رضا ہارون صاحب کو کہیں تقریر کرتے ہوئے دیکھا؟ نہیں دیکھا آپ نے، کیوں؟ آپ کی اوقات ہی نہیں ہے، یعنی ہم مہاجروں کی کوئی اوقات نہیں ہے، ہمیں بیوقوف بنایا ہوا ہے۔ پھر کہتے ہیں الطاف حسین کو واپس لے کر اس لیے آیا جا رہا ہے کیونکہ ایسا شخص چاہیے جو کنٹرول میں آ جائے، یعنی پیپلز پارٹی کنٹرول میں نہیں آ رہی ہے، الطاف حسین جو پپٹ ہے وہ کنٹرول میں آ جائے گا۔ تو خدا کو مانو، پپٹ جو ہے نا کب کا وہ باہر نہیں بیٹھا ہوا ہوتا، اس وقت یہاں پر راج کر رہا ہوتا، سندھ پورا اس کے انڈر میں ہوتا، ٹھیک ہے؟ عجیب قسم کی لاجک، مطلب منہ سے جو نکل رہا ہے، یار اگر الطاف حسین کو سپورٹ کرنا ہے تو میری طرح سپورٹ کریں، ان کے اچھے برے دونوں چیزوں کو ہائی لائٹ کرنا ہے تو میری طرح کریں، ٹھیک ہے؟ یہ چیز ہونی چاہیے کہ مطلب اپنے عزم پہ بندہ قائم رہے، یہ طریقہ نہیں ہے کہ آپ اس کو پپٹ بول رہے ہیں۔ پپٹ جو ہے وہ بیٹھا ہوا باہر اور وہ ریکویسٹ کر رہا ہے کہ مجھے آنے دو، واہ یار کتنا خوبصورت پپٹ ہے وہ۔ آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ الطاف حسین صاحب پپٹ ہیں؟ اللہ حافظ، جی مہاجر، جی الطاف۔